आउँ देखुँच श्रीक्षेत्र पुरी जोठी आज चाहिँ श्रीमन्दिर परिक्रमार्गर आज शिलान्यास हो प्रकल्प तीन दिन तिनदिन धरिया महाजज्ञ आज तार उद्पनी उत्सव मुख्य जो मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक निजे पहचिचि गजपति महाराज निजे पहचिचि श्रीमन्दिर परिक्रमार्गर आज शिलान्यास प्रकल्प तीन दिन तिनदिन धरिका होमज्ञ महाज्ञ आज तार उद्पनी उत्सव यज्ञले पूर्णाहुति परिक्रमा मार्ग प्रकल्पर शिलान्यास गरे गजपति महाराज एपी मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक पहुंची यज्ञ र पूजित शिलाको स्थापन ऐतिह करिडर कार्यर शुभारंभ गरे मुख्यमंत्री प्रत्येक मठर महंत महन्त विशेष भावे धन्यवाद वर्ष पुर मठ जहाँ वर्ष लागिक एस होला महको छाडिया निश्चित भावी बहुत कष्ट थी ए त्यागपयता जगन्नाथों भरपाइबापी कोटि धन्यवाद संयुक्ता सामल बलराम दास व्यक्ति विशेष माने मान जमी प्रदान कर प्रकल्प पूर्णचंद्र महांति कलीयुग नारायण प्रतिहारी सत्यनारायण दास लिंगराज पंडा कृष्ण प्रसाद शर्मा ए कार्यक्रम रे शंकराचार्य स्वामी निश्चलानंद सरस्वती को समेत दुई केन्द्रमन्त्री ओ राज्य मन्त्रीमण्डल समस्त सभ्य शामिल हेबे पुरी सामल चित्र सिधासलको चित छेंती पहचु पहचु जेउठी मुख्यमंत्री नवीन पटनायक उपस्थित अछेंती एवं राज्य मन्त्रीमण्डल अन्य सदस्य उपस्थित अछेंती गजपति महाराज निजे आज यज्ञ यज्ञले पूर्णाहुति देबे ଏବଂ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ଯେଉଁ ପ୍ରକଳ୍ପ ଆରମ୍ଭ ହେବାକୁ ଯାଉଛି ପରିକ୍ରମା ମାର୍ଗର ଶିଳାନ୍ୟାସ କରିବେ ଯଜ୍ଞରେ ପୂର୍ଣ୍ଣାହୁହତି ଦେଇ ସେଭଳିଆ ଐତିହ୍ୟ କରିଡ଼ର ଯଜ୍ଞରେ ପୂଜିତ ଶିଳାକୁ ସ୍ଥାପନ କରି ଐତିହ୍ୟ କରିଡ଼ର କାର୍ଯ୍ୟର ଶୁଭାରମ୍ଭ କରିବେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ବହୁ ବହୁ ପ୍ରତୀକ୍ଷିତ ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କର ଅପେକ୍ଷା ଥିଲା ତିନିଶହ କୋଟିରୁ ଅଧିକ ଟଙ୍କା ବ୍ୟୟ କରାଯାଇ ପ୍ରକଳ୍ପ କାର୍ଯ୍ୟ କରାଯାଉଛି ଏବଂ ମହାଯଜ୍ଞ ପରେ ଆଜି ଶିଳାନ୍ୟାସ କରିବେ ପ୍ରଥମେ ଗଜପତି ମହାରାଜ शिलान्यास गरे मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक ऐतिहरिडर कार्यर उद्घाटन गरेर ऐतिहरिडर कार्जर जो शुभारंभ पहचु शुभारम्भ कार्यक्रम यमले जगद्गुरु शंकराचार्य स्वामी निश्चलानंद सरस्वती समेत मंत्री अन्य मन्त्री मैले तिनदिन धरि पुरीले चलिला महाज्ञ जो महाजज्ञले अनेक पंडित अनेक साधु के जोगद एभला श्रीमंदिर शुभ होि जो प्रकल्प कार्य आरंभ होडर कार्य आरंभ रूपे संपन्न हो आयोजन कर चित्र आम पूरी सीधा साल आप पहुंचा चु जो गजपति महाराज निजे उपस्थित अच्छा অপরা জয়ন্তে যস্ব করদে কব্রসং জানা মিথো রাজন নুতমান আনবানাম উত্তরস্ত মাধরে